प्यारे नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। क्या आप जानते हैं कि 5 वक्त की नमाज छोड़ने से हमारे दुनिया और आखिरत दोनों में क्या नुकसान होते हैं? ये कोई मामूली बात नहीं बल्कि बहुत भारी गुनाह है। नंबर 1, दिल से सुकून चला जाता है। जो शख्स नमाज नहीं पढ़ता उसके दिल से रूहानी सुकून चला जाता है, दिल बेचैन रहता है और जिंदगी में बरकतें कम होने लगती है। नंबर 2, कब्र में अजाब शुरुआत से होती है। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नमाज छोड़ने वाला सबसे पहले कब्र में अजाब का सामना करेगा। नंबर 3, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना, क़यामत के दिन सबसे पहले बंदे के अमाल में से जिसकी पूछताछ होगी वो नमाज है। अगर नमाज दुरुस्त रही तो वह कामयाब और सफल हो जाएगा, और अगर नमाज खराब हुई तो वो नाकाम और नुकसान उठाने वाला होगा। नंबर 4, क़यामत का दिन हिसाब की शुरुआत नमाज से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि सबसे पहले नमाज का हिसाब होगा। क्योंकि नमाज अल्लाह से सीधी रिश्ता है, दिन का सबसे अहम अमल है। रोज की 5 बार हाजिरी है अल्लाह के दरबार में। अगर नमाज दुरुस्त हो बंदा कामयाब। हदीस कहती है कि अगर नमाज सही पाई गई, यानी वक्त पर शौक से हुजूरी दिल के साथ अदा की गई, तो ऐसे इंसान को अफलाह व अंजाह यानी कामयाब और सफल करार दिया जाएगा। फायदे, बाकी अमाल में रहमत का मामला होगा, नेकियां भारी होंगी, जन्नत की राह आसान होगी। अगर नमाज खराब निकली, तबाही और घाटा। अगर नमाज ढीली छोड़ दी जाए या बेपरवाही की तो हदीस कहती है फकत खाबा व खासिर, यानी वो शख्स घाटे में रहेगा। उसकी बाकी नेकियां भी हल्की पड़ सकती है। वो अल्लाह की नाराजगी का हकदार बन सकता है। जानबूझकर नमाज छोड़ना बहुत बड़ा गुनाह है। इस्लाम में नमाज सबसे बड़ा फर्ज है, जिसे छोड़ना सिर्फ गुनाह नहीं बल्कि अल्लाह से बगावत यानी नाफरमानी समझना जाता है। अगर कोई इंसान भूल जाए या नींद में रह जाए तो वो माफ है, लेकिन जो जानबूझकर नमाज ना पढ़े उसके बारे में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सख्त चेतावनी दी है। हदीस, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो नमाज छोड़ दे उसके और कुफ्र यानी गैर ईमानी हालत के बीच कोई चीज नहीं बचती। यानी जानबूझकर नमाज छोड़ना ऐसा खतरनाक गुनाह है कि इंसान कुफ्र के करीब पहुंच जाता है। अल्लाह की नाराजगी क्यों आती है? नमाज छोड़ना ऐसा है जैसे कोई शख्स अल्लाह की बादशाही को ना मान रहा हो। अल्लाह ने जो रोज 5 बार बुलावा दिया, उसे ठुकराना उसकी हुकूमत को नजरअंदाज करना है। इससे अल्लाह की रहमत दूर हो जाती है और गजब यानी नाराजगी करीब आ जाती है। कुरान की चेतावनी। तो उस कौम की जगह ऐसी कौम आई जिन्होंने नमाज को जाया कर दिया और अपनी ख्वाहिशों के पीछे चल पड़े, तो उन्हें जल्द ही जहन्नम मिलेगा।
یہ آیت صاف بتا رہی ہے کہ جو نماز چھوڑتے ہیں وہ اللہ کی ناراضگی اور جہنم کے قریب ہوتے ہیں۔ جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والے پر کیا اثر ہو سکتا ہے؟ روحانی سکون چھن جاتا ہے، دعائیں قبول نہیں ہوتی، رزق میں تنگی آتی ہے، قبر میں عذاب شروع ہو سکتا ہے، قیامت کے دن اندھیرے میں رکھا جائے گا۔ توبہ اور امید۔ اگر کسی نے آج تک جان بوجھ کر نمازیں چھوڑی ہے وہ مایوس مت ہو، اللہ تعالیٰ بے حد رحم والا ہے، بس سچے دل سے توبہ کر لو اور آج سے نماز کی شروعات کر دو۔ اللہ توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے اور پاک بننے والوں کو پسند کرتا ہے۔ نمبر 5، حدیث میں آتا ہے جو نماز نہیں پڑھتا اس کی روزی سے برکت اٹھ جاتی ہے۔ حلال کمائی بھی کبھی کبھی بے فائدہ ثابت ہوتی ہے۔ روزی کا مالک کون ہے؟ اصل روزی دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، جیسے کہ قرآن میں ہے، اور زمین میں چلنے والا کوئی بھی ایسا نہیں جس کی روزی اللہ کے ذمہ نہ ہو۔ یعنی روزی تو اللہ دیتا ہے، لیکن برکت دینا یا روک لینا یہ اس کی مرضی سے ہوتا ہے اور ہمارے عمل پر منحصر ہے۔ نماز اور برکت کا رشتہ۔ نماز صرف عبادت نہیں، یہ برکت کی کنجی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز روزی کو کھینچتی ہے، گناہوں کو دور کرتی ہے اور قبر سے بچاؤ بنتی ہے۔ یعنی نماز سے اللہ کی رحمت اور برکت انسان کی زندگی میں آتی ہے۔ جب نماز چھوڑ دی جاتی ہے تو دل سے سکون چلا جاتا ہے۔ محنت کے باوجود پیسہ نہیں ٹکتا، گھر میں جھگڑے، بیماری، ناشکری پیدا ہوتی ہے، حلال کمائی بھی بے برکت ہو جاتی ہے، یعنی وہ فائدہ نہیں دیتی۔ جس گھر میں نماز نہ ہو وہ گھر ویران اور برکت سے خالی ہوتا ہے۔ حلال کمائی بھی نقصان میں کیوں بدل جاتی ہے؟ کیونکہ اللہ کی رحمت نماز سے جڑی ہے۔ جب نماز نہیں تو اللہ کی رحمت نہیں۔ پھر کمائی میں اچانک خرچے نکلتے ہیں، بیماریاں لگتی ہے، پیسہ غلط جگہ خرچ ہو جاتا ہے، قرض چڑھتا ہے۔ کہتے ہیں رزق کی تنگی صرف کم کمانے سے نہیں ہوتی، بلکہ بنا نماز کے کمائی میں سے برکت چلی جاتی ہے۔ برکت کا مطلب صرف پیسہ نہیں ہوتا، کم پیسہ میں بھی سکون، کفایت اور خوشی یہ ہوتا ہے برکت۔ اور بہت پیسے میں بھی ٹینشن، نقصان، بربادی یہ ہوتی ہے بے برکتی۔ سبق: جو شخص نماز نہیں پڑھتا وہ اللہ کی رحمت اور برکت سے دور ہو جاتا ہے۔ چاہے کمائی حلال ہو لیکن وہ نور اور سکون کھو دیتا ہے۔ حل کیا ہے؟ نماز کی پابندی کرو، برکت اپنے آپ آئے گی۔ اللہ کو راضی رکھو، وہ روزی میں ایسی نعمت دے گا جو سمجھ بھی نہیں آئے گا۔ اگر تم شکر ادا کرو تو میں تمہیں اور دوں گا۔ آخری بات، آج سے ہی ارادہ کرے نماز کبھی نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ نماز صرف جنت کی کنجی نہیں بلکہ دنیا کی برکت بھی ہے۔
دنیا کی برکت کی جڑ بھی ہے۔ تو ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو ملتے ہیں کل اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خدا حافظ۔